बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 20 मार्च की तारीख है। सूर्य बादशाह ने आज जामे शहादत नोश फरमाया था और आज़ादी के लिए ये दिन जो है हम लोग सब खास तौर पे हुर जमायत के लिए बहुत ही अजीम दिन है और फख्र का दिन है और खास तौर पे बगारा खानदान के लिए मैं समझता हूँ इस चीज को कभी भी भुलाया नहीं जाएगा। इमाम इनकलाब सैयद सिबगतुल्लाह शाह दोम सूर्या बादशाह शहीद। हजरत पीर सैयद सिबगतुल्लाह शाह सानी बिन हजरत पीर सैयद शाह मर्दान शाह अव्वल बिन हजरत पीर सैयद हजबुल्लाह शाह बिन हजरत पीर सैयद अली गोहर शाह असगर बिन हजरत पीर सैयद सिबगतुल्लाह शाह अव्वल बिन इमामुल आरफीन आफ्ताब विलायत हजरत पीर सैयद मोहम्मद राशिद शाह अल मारूफ पीर साई रोज़ा धनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। हजरत सैयद सिबगतुल्लाह शाह दोयम 1908 को दरगाह आलिया राशिदिया पीरान बारगाह पीर जोगोड जिला खैरपुर मीरत सिंध में तौलद हुए। वालिद माजिद शमसुल उलमा वल उर्फा हजरत पीर सैयद शाह मर्दान शाह अव्वल राशिदी अल मारूफ पीर साहब पारगारा पंजुम के वसाल 7 रबीउल अव्वल 1340 मुताबिक 9 नवंबर 1920 के बाद सैयद सिबगतुल्लाह नवंबर 121 को फ़कत 12 साल की उम्र में मसनद नशीन होकर पीर साहब पारगा शशम की हैसियत से मुतारिफ हुए। तालीम व तरबियत के हिसाब से खानकाह शरीफ में अपने वालिद माजिद और पीर व मुर्शिद की तरबियत में परवान चढ़े। बाद मसनद नशीनी के भी तालीमो मुताल्ला का सिलसिला जारी रखा। हाफिज खुदाबख्श सोमरो और मौलाना इमाम बख्श महिसिर असातिज़ा में से थे। 1947 को आपने हज बैतुल्ला और मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाज़िरी की सआदत हासिल की। आपके मुंशी मोहम्मद परील की रिवायत के मुताबिक खैरपुर रियासत के साबिक वजीर मोहम्मद याकूब के बेटे मोहम्मद लुकमान भी आपके साथ थे। जहाज काहिरा से होकर जदा पहुंचा। वहां के बादशाह अब्दुल अजीज ने आपको शाही महल में दावत पर मदऊ किया था। मुस्लिम लीगी रहनुमा जनाब काजी मोहम्मद अकबर मरहूम बरदार अकबर काजी अब्दुल मजीद आबिद बानी रोजनामा इबरत सिंधी हैदराबाद आपकी वजाहत के मुतालिक रकम करते हैं कि मुझे इस बात पर फख्र है कि मैंने पीर साहब को अपनी चश्म गुनाहगार से देखा है। ये इंसानी हुस्न का नादिर नमूना थे और रूहानी अजमत ने उनके चेहरे पर बला का नूर और जलाल बिखेर दिया था कि कोई शख्स ख्वाह वो किस कदर भी मजबूत दिल रखता हो उनसे आंखें मिलाने की ताब न लग सकता था। बड़े बड़े अंग्रेज सर और खान बहादुर इस मुजाहिद आजम के सामने जाते तो लरस जाते थे, लेकिन ये किस कदर शर्मनाक हकीकत है कि इस अजीम इनकलाबी मुजाहिद के खिलाफ झूठा मुकदमा गढ़ने वाले और शहादतें देने वाले बेगाने न थे, खुद अपने ही थे। इस तरह उन्होंने गद्दारी की रवायत यहाँ भी कायम रखी। बहरहाल अंग्रेज हुर जमात को कुचल न सका और न उनका शराजा मुंतशिर कर सका। आपकी जाती जिंदगी के मुतालिक तारीख से मंदरजा झैल हकीकतें मालूम हो सकी हैं। नंबर 1, बसा औकात आपका खाना खुद अपने हाथ से तैयार करते, फजर से पहले उठकर वर्जिश करते और उसके बाद नमाज फजर जमात से अदा करते। अक्सर औकात अपने मुरीदों के साथ मिलकर काम करते। चुनाचे एक मरतबा खेती को बाढ़ देने में भी फकीरों का हाथ बटाया। अगर कोई मुरीद नकद नजराना पेश करता और अर्ज करता कि कबूल फरमाए तो आप फरमाते कबूल, लेकिन कोई 1 लाख बार दुरूद शरीफ का हदिया पेश करता तो फरमाते कबूल है और तुम पर आफरीन हो, और इसके लिए दुआ करते। आपका दस्तूर था कि नकद नजराना अपने हाथ में ना लेते थे, लेकिन अगर कोई फक पर मिसवाक पेश करता तो सुन्नत नबवी की वजह से हाथ बढ़ाकर वसूल फरमा लेते। एक बार सठार जी जिला खैरपुर से दूर भड़तली के गोट में एक दावत पर तशरीफ ले गए। वहां एक खातून चनों की एक टोकरी लेकर हाजिर हुई। आपने फरमाया, अम्मा इसको तुम ही अच्छी तरह पका सकती हो, लिहाजा इसे पका कर लाओ और उसके साथ जवार की रोटी भी लाओ। मैं तुम्हारी दावत खाऊंगा और बाकी जमात मेजबान की दावत खाएगी। एक बार गड़ंग के बंगले सांगढ़ में एक डिप्टी कलेक्टर ने आपसे पूछा कि आप बरतानवी हुकूमत के कारिंदों के खातिर ख्वाह इज्जत क्यों नहीं करते। आपने इरशाद फरमाया, इन लोगों की आदात और अतवार देखकर जब कभी मैं ये इरादा भी करता हूँ कि उनकी इज्जत करूँ तो मुझे अपने हुसैनी होने पर शक होने लगता है। हजरत पीर साहब शरीयत मुताहरा की पाबंदी
حقوق العباد کی پاسداری، جذبہ خدمت خلق، ذکر و فکر، شجاعت، دلیری، بہادری، ہمت مرداں، عسکری فکر سے سرشاری، آداب جہاد سے بیداری، ذہانت کی بلندی، دور اندیشی، بردباری، تکنیکی دماغ، نظم و ضبط، تنظیم سازی، توکل علی اللہ، جہاد مسلسل اور فہم و فراست، ایمانی وغیرہ سے سرشار تھے۔ اس دور میں بھی آپ کے پاس جدید ہتھیار، اسلحہ اور موٹر گاڑیاں وغیرہ سبھی کچھ تھا، اور اس کی مشینری کی خرابی کے لیے آپ کو کسی مکینک کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، اس لیے کہ سارا کام آپ خود کرتے تھے۔ جدید مشینوں کی ریپیئرنگ پر آپ پوری دسترس رکھتے تھے اور مجاہدین کو بھی سکھاتے تھے۔ اس طرح آپ ماہر فنون تھے۔ جیل سے آزادی کے بعد آپ نے پریس کے سامنے سکھر پل برج کے 3 فنی خامیاں بتا کر اپنے پرائے، دوست، دشمن سب کو حیرت میں ڈال دیا، بلکہ انگریز ماہر و تعمیر و انجینئر بھی حیرت و اعتراف کا مجسمہ بن چکے تھے۔ آپ نے فرمایا پل طویل ہونے کی صورت میں اس پر سائبان ہونا چاہیے تھا تاکہ بارش یا برف باری کی صورت میں آنے جانے والوں کی حفاظت ہو سکتی تھی۔ پل کی چوڑائی کم رکھی گئی ہے، مستقل قریب میں ٹریفک کے بڑھنے کے باعث تکالیف کا سامنا ہوگا۔ دریا میں جو دروازے بنائے گئے ہیں وہ تنگ اور چھوٹے ہیں، جس کے باعث بڑی کشتی یا جہاز کے گزرنے کا مسئلہ پیدا ہوگا۔ کم از کم ایک دروازہ بڑا رکھا جاتا۔ نامور صحافی روزنامہ مہران کے سابق ایڈیٹر جناب سید سردار علی شاہ لکھتے ہیں کہ اگر حضرت شہید کانگریس سے کوئی تعلق ہوتا تو سندھ پر اونشل کانگریس کمیٹی کے صدر ڈاکٹر چوہت رام کی سرکردگی میں سندھ اسمبلی کانگریس پارٹی کے چند ممبران کا وفد ان کی خدمت میں حاضر ہو کر کانگریس میں شمولیت کی دعوت کیوں دیتا، اور پھر حضرت شہید وفد کو یہ جواب کیسے دیتے کہ ہم کسی کی سیادت اور قیادت قبول کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں ہیں، کیونکہ ہمارے رہنما ہادی برحق حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور ہمارا دستور عمل قرآن ہے۔ حضرت شہید اگر کانگریس سے وابستہ ہوتے یا ڈاکٹر چوہت رام کی دعوت کے بعد وابستہ ہو جاتے تو انہیں گاندھی کی قیادت اور ان کے نظریے عدم تشدد کو قبول کرنا پڑتا، جو ظاہر ہے کہ حضرت شہید جیسی بلند و بالا شخصیت اور شمشیر و سنا سے کھیلنے والے غازی و مجاہد کے لیے ناممکن تھا۔